क्लास 10th सब्जेक्ट उर्दू और बेटो हमारा टॉपिक है इबरत। आज हमें पढ़ना है सफ़ा नंबर 45 आप अपनी किताब का निकालिए और मैं पहले बुलंद खानी करूँगा और साथ साथ मैं इसका माने भी बताऊँगा। बेटो इससे पहले हमने पढ़ा है मुंशी जी का उसके साथ क्या हुआ शफा खाने में, और दारोगा जी के साथ गाड़ी में क्या हुआ। इसके बाद ये लोग अयोध्या में पहुंचकर ये लोग क़यामगाह की तलाश करने लगे। आप चूँकि चौकीलाल के इलाज ने मुंशी जी को ठीक किया है, मुंशी जी आप चंगे हो गए हैं, आप ये अयोध्या की तरफ रवाना हो गए और अयोध्या पहुंचकर ये लोग क़यामगाह की तलाश करने लगे। क़यामगाह का मतलब है बेटो ठहरने की जगह। पंडू के यहाँ मुतलक जगह न थी। मुतलक का मतलब है बिल्कुल, यानी पंडू के यहाँ बिल्कुल जगह न थी। यानी पंडा उस मखसूस जगह को कहते हैं जहाँ जो ज़ायरीन के लिए आर्जी जगह बनाई जाती हैं। सारी बस्ती में घूमे, कहीं जगह नहीं मिली। आखिर ये सलाह ठहरी कि किसी दरख्त के नीचे डेरा जमाना चाहिए। यानी जब इनको जगह नहीं मिली, बस्ती में भी गए, पंडू में भी गए, जगह नहीं थी मिली, तो उन्होंने फैसला किया कि आप किसी दरख्त के नीचे हम अपना डेरा जमाएंगे। लेकिन दरख्तों के नीचे भी जहाँ जाते यात्री लोग पड़े मिलते थे, लेकिन जिस दरख्त के नीचे जाते थे वहाँ पहले ही यात्री लोग बैठे हुए थे। मजबूर होकर खुले मैदान में रेत पर बिस्तर वगैरह लगाए। इसके सिवा कोई तदबीर न थी। लेकिन लेटने भी न पाए थे कि बादल गिर आए। मूसलाधार पानी बरसने लगा। मूसलाधार का मतलब बेटो लगातार बारिश, आहिस्ता आहिस्ता से लगातार बारिश बरसने लगी। बिजली कूदने लगी। गरज सुनकर लड़के चीखने लगे। यानी मूसलाधार बारिश के साथ बिजली भी और गरज चमक भी होने लगी। इससे लड़के डर गए और वो डर के मारे चीखने लगे। औरतों का कलीजा कांपने लगा, यानी औरतें भी कांपने लगी। कोई जाई पना की तलाश हुई, किसी जाई पना की तलाश हुई। तीनों आदमी इधर उधर मजबूर निगाहों से देखते। यानी तीनों आदमी का मतलब है दारोगा जी, मुंशी जी और पंडित चंद्रधर साहब। ये तीनों इधर उधर जगह ढूंढने लगे, लेकिन तारीकी में कुछ न सूझता था। पछता रहे थे कि ना हक आए, न जाने क्या होने वाला है। यानी आप जब जगह नहीं मिली तो मजबूरन भी बच्चों से औरतें भी साथ थे और बच्चे भी साथ थे। आप समझ अब इनको मौत नजर आने लगी। दफअतन एक आदमी लालटीन लिए नदी की तरफ आता नजर आया। दफअतन का मतलब है अचानक। उन्होंने नदी की तरफ देखा और एक आदमी को लालटीन लिए हुए नदी की तरफ से आते नजर आया। वो करीब पहुंचा। पंडित जी उसके पास जाकर बोले। आप पंडित जी उसके पास गए और उससे कहा, क्यों भाई साहब यहाँ कहीं मुसाफिरों के ठहरने की जगह नहीं मिलेगी। यानी उसने उस आदमी से, लालटीन वाले से कहा कि क्या कहे यहाँ मुसाफिरों के ठहरने की जगह न मिलेगी। वो आदमी रुक गया, गौर से पंडित जी की तरफ देखकर बोला, आप पंडित चंद्रधर तो नहीं। पंडित जी खुश होकर बोली, जी हाँ, मगर आप मुझे क्यों कर जानते हैं, यानी आप मुझे कैसे जानते हैं। उस आदमी ने अदब से मुंशी जी के पैरों पर सर झुकाया और बोला, मैं आपका पुराना शागिर्द हूँ। मेरा नाम कृपा शंकर है।
میرے والد کچھ دن بلہور میں ڈاک منشی رہے تھے، انہیں دنوں میں آپ کی خدمت میں تھا۔ پنڈت جی کو بھی فوراً یاد آ گئی، بولے اوہو تم کرپا شنکر ہو؟ اس وقت تو تم دبلے پتلے لڑکے تھے، کوئی 8-9 سال کے ہوں گے۔ کرپا شنکر: جی ہاں، 9 سال تھا۔ میں نے وہاں سے آ کر انگریزی پڑھی، اب یہاں میونسپلٹی میں نوکر ہوں۔ کہیے آپ تو اچھی طرح ہے رہے، بڑی خوش نصیبی ہے، آپ کے درشن ہو گئے، یعنی آپ کا دیدار ہو گیا، آپ کا ملاقات ہو گیا۔ کیا آپ کے بال بچے ساتھ ہیں؟ پنڈت جی: نہیں، میں تو اکیلا ہی ہوں، لیکن میرے ساتھ داروگا جی اور سیاہ نوی صاحب بال بچوں کے ساتھ ہے۔ کرپا شنکر: کل کتنے آدمی ہوں گے؟ پنڈت جی: 10 آدمی ہیں، اگر تھوڑی سی جگہ مل جائے تو گزر کر لیں گے۔ کرپا شنکر: نہیں جناب، بہت سی جگہ لیجیے، میرا بڑا سا مکان خالی پڑا ہے، چلیے آرام سے رہیے۔ یہ تو میری عین خوش نصیبی ہے کہ آپ کی خدمت کرنے کا موقع ملا ہے۔ چھتریاں تو کافی ہے نا؟ جیسے چلیے میرے ساتھ۔ لوگ پانی میں لت پت، چھتریاں لگائے، بستر سروں پر اٹھائے چلے۔ کرپا شنکر کا مکان قریب تھا، یعنی نزدیک تھا، وسیع، صاف ستھرا۔ اس نے جاتے ہی آگ جلوا دی، پلنگ بچھوا دیے، لوگ آرام سے بیٹھے، گھر میں پوریاں پکنے لگے۔ کرپا شنکر ہاتھ باندھے ہوئے چاکروں کی طرح پنڈت جی کے ذرا سے اشارے پر دوڑتا تھا۔ 1 گھنٹے میں کھانا تیار ہو گیا، کھا پی کر لوگ لیٹے، خدا کا شکر کر رہے تھے کہ کرپا شنکر مل گیا، ورنہ آج جان بچنی مشکل تھی، اور سب لوگ تو نیند میں غافل ہو گئے، مگر پنڈت چندردھر کو نیند نہ آئی۔ اس سفر کے واقعات کا ایک نقشہ ان کے سامنے کھینچا ہوا تھا، اور قوت امتیاز ان کا موازنہ کر رہی تھی۔ قوت امتیاز کا مطلب ہے بیٹو فرق کرنے کی صلاحیت، موازنہ کا مطلب ہے مقابلہ، فرق۔ اب سب لوگ سو گئے، صرف پنڈت چندردھر، اس کو نیند نہ آئی، کیونکہ اس کے سامنے پورے سفر کے جو واقعات ہوئے ہیں ان کا ایک نقشہ اس کے سامنے ہے۔ گاڑی میں داروگا جی کے ساتھ کیا ہوا، ہسپتال میں منشی جی کے ساتھ کیا ہوا، اب کرپا شنکر کا سلوک دیکھ رہا تھا۔ کرپا شنکر کی شرافت اور مہمان نوازی کا دل پر خاص اثر ہوا۔ آج اپنے پیشے کی عظمت کو سمجھے، آج اس کی اہمیت کے قائل ہو گئی، چونکہ اس سے پہلے جب یہ ان لوگوں کی ان کا وہ ٹھاڑ باڑ دیکھتا تھا تو پریشان ہوتا تھا، ایسی کمتری کا شکار ہوتا تھا۔ اب آج جو اس نے ان کے ساتھ بھی جو سلوک ہوا وہ بھی دیکھا، اب اس کے ساتھ بھی جو سلوک ہوا وہ بھی دیکھا، آج اس کو اپنی پیشے کی عظمت کا احساس ہوا۔ یہ لوگ 3 دن اجودھیا میں رہے، کسی بات کی تکلیف نہ ہوئی، یعنی 3 دن تک اجودھیا میں رہے، اور 3 دنوں تک سب لوگ کرپا شنکر کے مہمان بنے رہے۔ کرپا شنکر نے خاطر مدارات میں کوئی بات اٹھا نہ رکھی۔ خاطر مدارات اس کا مطلب ہے بیٹو مہمان نوازی، خدمت کرنا، کوئی بات اٹھا نہ رکھی، یہ محاورہ ہے، یعنی مکمل کوشش کی۔ کرپا شنکر نے ان کی خدمت کے جتنا اس کے حد میں تھا پوری کوشش کی ان کی خدمت کرنے کی۔ تیسرے دن یہ لوگ چلنے لگے تو وہ اسٹیشن تک پہنچانے آیا۔ جب گاڑی نے سیٹی دی تو اس نے آنکھوں میں آنسو بھرے ہوئے پنڈت جی کے قدم چھوئے اور کہا، کبھی کبھی مجھے یاد کیا کیجیے گا۔ بیٹو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہ استاد، یہ مدرسی کا پیشہ کتنا عظیم پیشہ ہے۔ یعنی ایک تو کرپا شنکر نے 3 دنوں تک ان کی خدمت کی، تو چوتھے روز جب یہ اس کے گھر سے نکلے تو اپنے استاد کے محبت میں اس نے آنسو بہائے۔ اب پنڈت جی کو بھی اپنے پیشے کی عظمت کا احساس ہوا۔
पंडित जी घर पहुंचे तो उनके मिजाज में तगैर हो गया था, यानी तगैर का मतलब है बदलाव, उनके मिजाज में बदलाव आ गया था। उन्होंने फिर किसी दूसरे महकमे में जाने की, किसी दूसरे सेगे में यानी किसी महकमे में जाने की कोशिश नहीं की, और न फिर अपनी तकदीर का शिकवा किया, यानी शिकायत, अपने तकदीर की शिकायत नहीं की, बल्कि अब अपने तकदीर पर मुतमईन रहा, अब अपने पेशे की अजमत समझ गया। बेटो, इसको बोर्ड पर जो मैंने अल्फाज के माने लिखे हैं, मैं इनको दोबारा पढ़ूंगा, आप गौर से सुनिए और इनको याद कीजिए, क्योंकि किताब के आखिर पर भी फारंग दिया गया है, इसको भी देखिए और याद कीजिए। कयामगाह का मतलब है ठहरने की जगह, मुतलक का मतलब है बिल्कुल, दर्शन का मतलब है दीदार मुलाकात, चाकर का मतलब है खिदमतगार, कुव्वत इम्तियाज का मतलब है फ़र्क करने की सलाहियत, मवाजना का मतलब है मुकाबला फ़र्क, खातिर मदारात का मतलब है खिदमत, कोई बात उठा न रखी का मतलब है मुकम्मल कोशिश की, तगैर का मतलब है बदलाव, शिकवा का मतलब है शिकायत। बेटो, आज इस तरह हमने इस अफसाने को मुकम्मल किया है, और अब यानी इसका जो उन्वान है इबरत, यानी इबरत का मतलब है इसको इबरत का ये उन्वान जो है ये बहुत मौजून है इस अफसाने के साथ, क्योंकि यहाँ पंडित चंद्रधर को उन दोनों से इबरत हो गई, इसने उनका हाल जो देखा और इबरत हासिल की। इसके बाद बेटो हम इसका कल हम इसके सवालात करेंगे। शुक्रिया, याद कीजिए।